हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू अहले बैत हाई स्कूल एंड जूनियर कॉलेज। खुश आमदीद बच्चों। अहले बैत हाई स्कूल और जूनियर कॉलेज की तरफ से आप तमाम का खैर मकदम है। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे ज़बान अव्वल उर्दू जमात पंजुम से 15वां सबक, जो एक नज़म पर मुश्तमिल है। नज़म का नाम है आँखों भर आकाश है। आँखों भर आकाश है। जगमग जगमग जगर जगर ये अपना आकाश नगर, जिसमें धरती अपना घर। ये टिमटिम करते तारे, शहर के रोशन गुलियारे। नक्शे झरमट और खाके, रस्ते नुक्कड़ चौराहे। सूरज दफ्तर का अहवाल, चांद कहानी की चौपाल। शहर की हद पे धुआं धुआं, खुली सड़क सी कहकशां। सच है सब या सपना है, जो भी हो पर अपना है। प्यारी सी एक बस्ती है, इसमें अपनी हस्ती है। फिर ये सारे झगड़े क्यों, घर के हिस्से नखरे क्यों। गुर्बत में दूरी कैसी, बेजा मजबूरी कैसी। झूठे रोग न पालें हम, गैर को भी अपना लें हम। कुछ मुस्काने कुछ आंसू, और थोड़ा सा दिल का लहू। बस्ती को शादाब रखें, हस्ती को सैराब रखें। अपनी धरती अपना घर, अपना ही आकाश नगर। जगमग जगमग जिगर जिगर, जगमग जगमग जिगर जिगर, जगमग जगमग जिगर जिगर। ये नज़म आँखों भरा आकाश है। लिखने वाले शायर हैं अब्दुल अहद शास। क्या कह रहे हैं? जगमग जगमग जिगर जिगर, जगमग जगमग ये करता हुआ शहर, ये जगमग करते हुए तारे, ये अपना आकाश नगर। ये कौन सा नगर है? ये अपना आकाश नगर। आकाश किसे कहते हैं? आसमान को, जिसमें धरती अपना घर। ये इस आकाश नगर में धरती क्या है, ज़मीन क्या है, हम अपना घर है। ये टिमटिम करते तारे, शहर के रोशन गुलियारे। ये टिमटिम टिमटिम करते हुए तारे कैसे हैं आसमान पर? एक रोशन रोशन गुलियारे हैं। नक्शे झरमट और खाके, रस्ते नुक्कड़ चौराहे। ये रास्ते, ये झरमट, ये नुक्कड़, ये चौराहे, ये तमाम हमारी रौनक हैं। चांद सूरज दफ्तर का अहवाल, चांद कहानी की चौपाल। सूरज क्या है? जिस दफ्तर का अहवाल है, इस दफ्तर सारे दफ्तर का अहवाल किसके पास है? सूरज के पास। चांद कैसा है कि कहानी की चौपाल। शहर की हद पर धुआं धुआं, खुली सड़क सी कहकशां। शहरों के कोनों में क्या है? धुआं ही धुआं है, और खुली सड़क क्या है? कहकशां की मानंद है। कहकशां किसे कहते हैं? गैलेक्सी को कहते हैं। उस तरह सच है ये सब या सपना है? फिर शायर पूछ रहा है कि ये तमाम चीज़ें, ये दुनिया इतनी अच्छी सजी हुई है, ये सच है या मेरा कोई सपना है? बहरहाल जो भी हो, ये सब अपना है। प्यारी सी एक बस्ती है, इसमें अपनी हस्ती है। एक छोटी सी एक प्यारी सी बस्ती है, जिसमें मेरी हस्ती है, अपनी हस्ती है। हस्ती मतलब खुद हूँ। तो ये किस खूबसूरती के साथ बयान हुआ है? सूरज, चाँद, आसमान, ज़मीन, ये तमाम चीज़ों के बारे में। ये तमाम चीज़ें सभी की हैं। आकाश, आसमान जैसे कि हमारे लिए छत की मानंद है। ज़मीन पर हम रहते बसते हैं। सड़कें हैं। सूरज गर्मी देता है, चाँद अपना काम करता है, चाँद ठंडक देता है, अंधेरे में रोशनी देता है। ये तमाम चीज़ें इंसान के लिए हैं। फिर ये सारे झगड़े क्यों, घर के हिस्से बखरे क्यों? कि घर सारे झगड़ा इसी ज़मीन के लिए है, सारे झगड़े यही चीज़ों के लिए है। फिर घर के हिस्से नखरे बखरे क्यों हो रहे हैं? गुर्बत में दूरी क्यों हो रही है? आपस में दूरी क्यों हो रही है इंसानों के बीच में? ये आखिर कौन सी मजबूरी है जो इंसान सबके लिए, जो चाँद, सूरज, ज़मीन, आसमान सबके लिए है,
تو پھر یہ دوریاں، یہ لڑائی، یہ جھگڑے، یہ سب کیوں ہو رہے ہیں؟ جھوٹے روگ کیوں پال لیں؟ جھوٹے روگ کیوں پالیں؟ روگ مطلب درد، تکلیف، یہ جھوٹی تکلیفیں ہم کیوں پال لیں؟ کیوں آپس میں دشمنیاں رکھیں، وہ اپنوں سے یا غیروں سے؟ بلکہ ہم تو غیر کو بھی اپنا لیں۔ اگر ہم ایسے کرنے لگیں کہ اپنوں کو ہی نہیں غیروں کو بھی اپنانے لگیں، تو پھر یہ تمام جھگڑے، فساد یہ زمین پر ختم ہو جائیں گے۔ کچھ مسکانیں، مطلب کچھ مسکراہٹیں، کچھ آنسو اور تھوڑا سا دل کا لہو، یہ تمام چیزیں بھی دنیا میں ضروری ہیں، ہنسنا، رونا، مگر یہ لڑائی جھگڑے، خون خرابہ، لہو لعاب کیوں ہو رہا ہے؟ جبکہ آسمان، زمین، سورج، چاند سب کے لیے ہیں، سب انسان برابر ہیں، تو پھر یہ آپس میں لڑتے کیوں ہیں؟ یہ زمین کے تھوڑے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں کے لیے آپس میں دشمنیاں کیوں ہو رہی ہیں؟ ہم تو ایسے ہونا چاہیے کہ اپنے ہی نہیں، پرایوں کو بھی ہم اپنے گلے سے لگانا ہے۔ بستی کو شاداب رکھیں، ہستی کو سیراب رکھیں۔ بستی مطلب جہاں زمین کیا ہے، ہماری بستی ہے، ہمارا گھر ہے، اس کو شاداب رکھیں۔ شاداب کیسا رکھ سکتے ہیں ہم؟ جس طرح باغ کو شاداب رکھتے ہیں، سبز و شاداب رکھتے ہیں، مطلب کہ وقت پہ پانی دے کر، سورج کی روشنی وغیرہ سے صاف ستھرا رکھتے ہوئے ہم جس طرح ایک باغ کو شاداب سبز رکھتے ہیں، اسی طرح اپنی زندگیوں کو بھی شاداب رکھیں، خوشی کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزاریں، اور اپنے آپ کو سیراب، اپنی ہستی کو اچھائیوں سے سیراب کریں۔ کسی کی دشمنی، کسی سے بغاوت، یہ تمام چھوٹی چھوٹی چیزوں کو دور کر دیں، اپنے سے نکال دیں، اور آپس میں مل جل کے رہیں۔ اپنی دھرتی، اپنا گھر، اپنا ہی آکاش نگر۔ یہ آکاش نگر کس کا ہے؟ یہ آسمان، زمین، یہ تمام اپنے ہی ہیں، سبھی کے ہیں، تو پھر ہم اس کے لیے کیوں لڑتے جھگڑتے ہیں؟ آپس میں مل جل کر رہیں۔ سب کو ایک دن ختم ہونا ہے، دنیا ہی پانی ہے، تو پھر اس میں لڑائی جھگڑا، بغاوت، حسد، جلن، یہ تمام چیزیں کیوں؟ اگر ہم کچھ میٹھا بول لیں تو دنیا ہماری غلام بن جاتی ہے۔ ہم اپنی زبان سے کسی کو تکلیف نہ دیں، نہ ہاتھ سے، نہ پیر سے، بہرحال ہم سے کسی کو کوئی تکلیف نہ ہو۔ اگر ہر آدمی یہی سوچنے لگے ہم سے کسی کو کوئی تکلیف نہ ہو، تو پھر یہ آکاش نگر بہترین بن جائے گا۔ یہ اپنی دھرتی جو ہے، اپنا گھر، یہ ایک شاداب گھر بن جائے گا، یہ خوشیوں سے سیراب ہوتے رہے، پھر ہم جگمگ جگمگ تاروں کی طرح چمکنے لگیں گے۔ چونکہ ہم کسی سے دشمنی نہ کریں تو کوئی ہم سے کیوں دشمنی کرے گا؟ سب مل جل کر رہیں، آپس میں جو بھی چیز ہے بانٹیں، لڑیں جھگڑیں نہیں۔ تو یہی شاعر کا پیغام ہے۔ جس طرح چاند، سورج، زمین، آسمان، تارے، یہ تمام کے تمام سب کے لیے ہیں، اسی طرح ہم بھی اپنے آپ کو سب کے لیے بنا لیں۔ اپنا اپنا، میرا تیرا، یہ نہیں ہونا چاہیے انسانوں میں، تو اس کی زندگی ہنسی خوشی گزرتی۔ نظم یہیں ختم ہوتی ہے بچوں، شکریہ۔